टॉमस सीरियल तेरे बिन के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि मुर्तसिब मीरब के दिल जीतने की बार बार कोशिश करता है और कई बार मीरब पिघल भी जाती है, लेकिन मीरब जानबूझकर इजहार नहीं करती क्योंकि उसके आड़े अना आ रही है उसकी। वो दिल ही दिल में मुर्तसिम से मोहब्बत करती है। दूसरी तरफ जब हया एक कामिल के पास जाती है और उसे तावीज़ बनाने का कहती है कि मीरब और मुर्तसिम में लड़ाई हो जाए और उन दोनों में तलाक हो जाए, लेकिन उस तावीज़ का उल्टा असर पड़ता है। आमिल को हया बहुत ज़्यादा पैसे भी देती है, लेकिन मीरब और मुर्तसिम के दरमियान मोहब्बत पहले से भी ज़्यादा बढ़ जाती है। गो कि मीरब इजहार नहीं करती। मुर्तसिम मीरब को लेकर गांव अपनी ज़मीन दिखाने जाता है और वहां मुर्तसिम काम से गाड़ी से बाहर निकल जाता है और हया को बाहर निकलने से मना कर देता है मीरब को, लेकिन मीरब नहीं मानती। मीरब गाड़ी से उतरकर बकरी के बच्चे के पीछे भागती भागती मलिक की ज़मीनों में निकल जाती है। मलिक जानबूझकर शिकार के बहाने मीरब पर गोली चला देता है। मुर्तसिम ढूंढ ढूंढ कर थक जाता है, लेकिन मीरब उसे नहीं मिलती। आखिरकार मीरब बेहोशी की हालत में मिल जाती है और गोली की आवाज़ से डर कर बेहोश हो गई थी। मुर्तसिम ये सब देखकर अपने हवास खो बैठता है। हया को जब होश आ जाता है तो वो देखकर हैरान हो जाती है कि ये सारे लोग यहाँ क्यों जमा हैं। नाज़रीन, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़। टॉमस सीरियल तेरे बिन के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि मुर्तसिब मीरब के दिल जीतने की बार बार कोशिश करता है और कई बार मीरब पिघल भी जाती है, लेकिन मीरब जानबूझकर इजहार नहीं करती क्योंकि उसके आड़े अना आ रही है उसकी। वो दिल ही दिल में मुर्तसिम से मोहब्बत करती है। दूसरी तरफ जब हया एक कामिल के पास जाती है और उसे तावीज़ बनाने का कहती है कि मीरब और मुर्तसिम में लड़ाई हो जाए और उन दोनों में तलाक हो जाए, लेकिन उस तावीज़ का उल्टा असर पड़ता है। आमिल को हया बहुत ज़्यादा पैसे भी देती है, लेकिन मीरब और मुर्तसिम के दरमियान मोहब्बत पहले से भी ज़्यादा बढ़ जाती है। गो कि मीरब इजहार नहीं करती। मुर्तसिम मीरब को लेकर गांव अपनी ज़मीन दिखाने जाता है और वहां मुर्तसिम काम से गाड़ी से बाहर निकल जाता है और हया को बाहर निकलने से मना कर देता है मीरब को, लेकिन मीरब नहीं मानती। मीरब गाड़ी से उतरकर बकरी के बच्चे के पीछे भागती भागती मलिक की ज़मीनों में निकल जाती है। मलिक जानबूझकर शिकार के बहाने मीरब पर गोली चला देता है। मुर्तसिम ढूंढ ढूंढ कर थक जाता है, लेकिन मीरब उसे नहीं मिलती। आखिरकार मीरब बेहोशी की हालत में मिल जाती है और गोली की आवाज़ से डर कर बेहोश हो गई थी। मुर्तसिम ये सब देखकर अपने हवास खो बैठता है। हया को जब होश आ जाता है तो वो देखकर हैरान हो जाती है कि ये सारे लोग यहाँ क्यों जमा हैं। नाज़रीन, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़। टॉमस सीरियल तेरे बिन के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि मुर्तसिब मीरब के दिल जीतने की बार बार कोशिश करता है और कई बार मीरब पिघल भी जाती है, लेकिन मीरब जानबूझकर इजहार नहीं करती क्योंकि उसके आड़े अना आ रही है उसकी। वो दिल ही दिल में मुर्तसिम से मोहब्बत करती है। दूसरी तरफ जब हया एक कामिल के पास जाती है और उसे तावीज़ बनाने का कहती है कि मीरब और मुर्तसिम में लड़ाई हो जाए और उन दोनों में तलाक हो जाए, लेकिन उस तावीज़ का उल्टा असर पड़ता है। आमिल को हया बहुत ज़्यादा पैसे भी देती है, लेकिन मीरब और मुर्तसिम के दरमियान मोहब्बत पहले से भी ज़्यादा बढ़ जाती है। गो कि मीरब इजहार नहीं करती। मुर्तसिम मीरब को लेकर गांव अपनी ज़मीन दिखाने जाता है और वहां मुर्तसिम काम से गाड़ी से बाहर निकल जाता है और हया को बाहर निकलने से मना कर देता है मीरब को, लेकिन मीरब नहीं मानती। मीरब गाड़ी से उतरकर बकरी के बच्चे के पीछे भागती भागती मलिक की ज़मीनों में निकल जाती है। मलिक जानबूझकर शिकार के बहाने मीरब पर गोली चला देता है। मुर्तसिम ढूंढ ढूंढ कर थक जाता है, लेकिन मीरब उसे नहीं मिलती। आखिरकार मीरब बेहोशी की हालत में मिल जाती है और गोली की आवाज़ से डर कर बेहोश हो गई थी। मुर्तसिम ये सब देखकर अपने हवास खो बैठता है। हया को जब होश आ जाता है तो वो देखकर हैरान हो जाती है कि ये सारे लोग यहाँ क्यों जमा हैं। नाज़रीन, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़। टॉमस सीरियल तेरे बिन के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि मुर्तसिब मीरब के दिल जीतने की बार बार कोशिश करता है और कई बार मीरब पिघल भी जाती है, लेकिन मीरब जानबूझकर इजहार नहीं करती क्योंकि उसके आड़े अना आ रही है उसकी। वो दिल ही दिल में मुर्तसिम से मोहब्बत करती है। दूसरी तरफ जब हया एक कामिल के पास जाती है और उसे तावीज़ बनाने का कहती है कि मीरब और मुर्तसिम में लड़ाई हो जाए और उन दोनों में तलाक हो जाए, लेकिन उस तावीज़ का उल्टा असर पड़ता है। आमिल को हया बहुत ज़्यादा पैसे भी देती है, लेकिन मीरब और मुर्तसिम के दरमियान मोहब्बत पहले से भी ज़्यादा बढ़ जाती है। गो कि मीरब इजहार नहीं करती। मुर्तसिम मीरब को लेकर गांव अपनी ज़मीन दिखाने जाता है और वहां मुर्तसिम काम से गाड़ी से बाहर निकल जाता है और हया को बाहर निकलने से मना कर देता है मीरब को, लेकिन मीरब नहीं मानती। मीरब गाड़ी से उतरकर बकरी के बच्चे के पीछे भागती भागती मलिक की ज़मीनों में निकल जाती है। मलिक जानबूझकर
शिकार के बहाने मीरब पर गोली चला देता है। मुर्तसिम ढूंढ ढूंढ कर थक जाता है लेकिन मीरब उसे नहीं मिलती। आखिरकार मीरब बेहोशी की हालत में मिल जाती है और गोली की आवाज़ से डर कर बेहोश हो गई थी। मुर्तसिम ये सब देखकर अपने हवास खो बैठता है। हया को जब होश आ जाता है तो वो देखकर हैरान हो जाती है कि ये सारे लोग यहाँ क्यों जमा हैं। नाज़रीन, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़। थॉमस सीरियल तेरे बिन के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि मुर्तसिब मीरब के दिल जीतने की बार बार कोशिश करता है और कई बार मीरब पिघल भी जाती है, लेकिन मीरब जानबूझकर इजहार नहीं करती क्योंकि उसके आड़े अना आ रही है उसकी। वो दिल ही दिल में मुर्तसिम से मोहब्बत करती है। दूसरी तरफ जब हया एक आमिल के पास जाती है और उसे तावीज़ बनाने का कहती है कि मीरब और मुर्तसिम में लड़ाई हो जाए और उन दोनों में तलाक हो जाए, लेकिन उस तावीज़ का उल्टा असर पड़ता है। आमिल को हया बहुत ज़्यादा पैसे भी देती है, लेकिन मीरब और मुर्तसिम के दरमियान मोहब्बत पहले से भी ज़्यादा बढ़ जाती है। गो कि मीरब इजहार नहीं करती। मुर्तसिम मीरब को लेकर गांव अपनी ज़मीन दिखाने जाता है और वहां मुर्तसिम काम से गाड़ी से बाहर निकल जाता है और हया को बाहर निकलने से मना कर देता है मीरब को, लेकिन मीरब नहीं मानती। मीरब गाड़ी से उतरकर बकरी के बच्चे के पीछे भागती भागती मलिक की ज़मीनों में निकल जाती है। मलिक जानबूझकर शिकार के बहाने मीरब पर गोली चला देता है। मुर्तसिम ढूंढ ढूंढ कर थक जाता है लेकिन मीरब उसे नहीं मिलती। आखिरकार मीरब बेहोशी की हालत में मिल जाती है और गोली की आवाज़ से डर कर बेहोश हो गई थी। मुर्तसिम ये सब देखकर अपने हवास खो बैठता है। हया को जब होश आ जाता है तो वो देखकर हैरान हो जाती है कि ये सारे लोग यहाँ क्यों जमा हैं। नाज़रीन, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़। थॉमस सीरियल तेरे बिन के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि मुर्तसिब मीरब के दिल जीतने की बार बार कोशिश करता है और कई बार मीरब पिघल भी जाती है, लेकिन मीरब जानबूझकर इजहार नहीं करती क्योंकि उसके आड़े अना आ रही है उसकी। वो दिल ही दिल में मुर्तसिम से मोहब्बत करती है। दूसरी तरफ जब हया एक आमिल के पास जाती है और उसे तावीज़ बनाने का कहती है कि मीरब और मुर्तसिम में लड़ाई हो जाए और उन दोनों में तलाक हो जाए, लेकिन उस तावीज़ का उल्टा असर पड़ता है। आमिल को हया बहुत ज़्यादा पैसे भी देती है, लेकिन मीरब और मुर्तसिम के दरमियान मोहब्बत पहले से भी ज़्यादा बढ़ जाती है। गो कि मीरब इजहार नहीं करती। मुर्तसिम मीरब को लेकर गांव अपनी ज़मीन दिखाने जाता है और वहां मुर्तसिम काम से गाड़ी से बाहर निकल जाता है और हया को बाहर निकलने से मना कर देता है मीरब को, लेकिन मीरब नहीं मानती। मीरब गाड़ी से उतरकर बकरी के बच्चे के पीछे भागती भागती मलिक की ज़मीनों में निकल जाती है। मलिक जानबूझकर शिकार के बहाने मीरब पर गोली चला देता है। मुर्तसिम ढूंढ ढूंढ कर थक जाता है लेकिन मीरब उसे नहीं मिलती। आखिरकार मीरब बेहोशी की हालत में मिल जाती है और गोली की आवाज़ से डर कर बेहोश हो गई थी। मुर्तसिम ये सब देखकर अपने हवास खो बैठता है। हया को जब होश आ जाता है तो वो देखकर हैरान हो जाती है कि ये सारे लोग यहाँ क्यों जमा हैं। नाज़रीन, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़। थॉमस सीरियल तेरे बिन के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि मुर्तसिब मीरब के दिल जीतने की बार बार कोशिश करता है और कई बार मीरब पिघल भी जाती है, लेकिन मीरब जानबूझकर इजहार नहीं करती क्योंकि उसके आड़े अना आ रही है उसकी। वो दिल ही दिल में मुर्तसिम से मोहब्बत करती है। दूसरी तरफ जब हया एक आमिल के पास जाती है और उसे तावीज़ बनाने का कहती है कि मीरब और मुर्तसिम में लड़ाई हो जाए और उन दोनों में तलाक हो जाए, लेकिन उस तावीज़ का उल्टा असर पड़ता है। आमिल को हया बहुत ज़्यादा पैसे भी देती है, लेकिन मीरब और मुर्तसिम के दरमियान मोहब्बत पहले से भी ज़्यादा बढ़ जाती है। गो कि मीरब इजहार नहीं करती। मुर्तसिम मीरब को लेकर गांव अपनी ज़मीन दिखाने जाता है और वहां मुर्तसिम काम से गाड़ी से बाहर निकल जाता है और हया को बाहर निकलने से मना कर देता है मीरब को, लेकिन मीरब नहीं मानती। मीरब गाड़ी से उतरकर बकरी के बच्चे के पीछे भागती भागती मलिक की ज़मीनों में निकल जाती है। मलिक जानबूझकर शिकार के बहाने मीरब पर गोली चला देता है। मुर्तसिम ढूंढ ढूंढ कर थक जाता है लेकिन मीरब उसे नहीं मिलती। आखिरकार मीरब बेहोशी की हालत में मिल जाती है और गोली की आवाज़ से डर कर बेहोश हो गई थी। मुर्तसिम ये सब देखकर अपने हवास खो बैठता है। हया को जब होश आ जाता है तो वो देखकर हैरान हो जाती है कि ये सारे लोग यहाँ क्यों जमा हैं। नाज़रीन, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़। थॉमस सीरियल तेरे बिन के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि मुर्तसिब मीरब के दिल जीतने की बार बार कोशिश करता है और कई बार मीरब पिघल भी जाती है, लेकिन मीरब जानबूझकर इजहार नहीं करती क्योंकि उसके आड़े अना आ रही है उसकी। वो दिल ही दिल में मुर्तसिम से मोहब्बत करती है। दूसरी तरफ जब हया एक आमिल के पास जाती है और उसे तावीज़ बनाने का कहती है कि मीरब और मुर्तसिम में लड़ाई हो जाए और उन दोनों में तलाक हो जाए, लेकिन उस तावीज़ का उल्टा असर पड़ता है। आमिल को हया बहुत ज़्यादा पैसे भी देती है, लेकिन मीरब और मुर्तसिम के दरमियान मोहब्बत पहले से भी ज़्यादा बढ़ जाती है।
गो कि मीरब इजहार नहीं करती। मुर्तसिम मीरब को लेकर गांव अपनी ज़मीन दिखाने जाता है और वहां मुर्तसिम काम से गाड़ी से बाहर निकल जाता है और हया को बाहर निकलने से मना कर देता है मीरब को, लेकिन मीरब नहीं मानती। मीरब गाड़ी से उतरकर बकरी के बच्चे के पीछे भागती भागती मलिक की ज़मीनों में निकल जाती है। मलिक जानबूझकर शिकार के बहाने मीरब पर गोली चला देता है। मुर्तसिम ढूंढ ढूंढ कर थक जाता है लेकिन मीरब उसे नहीं मिलती। आखिरकार मीरब बेहोशी की हालत में मिल जाती है और गोली की आवाज़ से डर कर बेहोश हो गई थी। मुर्तसिम ये सब देखकर अपने हवास खो बैठता है। हया को जब होश आ जाता है तो वो देखकर हैरान हो जाती है कि ये सारे लोग यहाँ क्यों जमा हैं। नाज़रीन, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़। टॉमस सीरियल तेरे बिन के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि मुर्तसिब मीरब के दिल जीतने की बार बार कोशिश करता है और कई बार मीरब पिघल भी जाती है, लेकिन मीरब जानबूझकर इजहार नहीं करती क्योंकि उसके आड़े अना आ रही है उसकी। वो दिल ही दिल में मुर्तसिम से मोहब्बत करती है। दूसरी तरफ जब हया एक आमिल के पास जाती है और उसे तावीज़ बनाने का कहती है कि मीरब और मुर्तसिम में लड़ाई हो जाए और उन दोनों में तलाक हो जाए, लेकिन उस तावीज़ का उल्टा असर पड़ता है। आमिल को हया बहुत ज़्यादा पैसे भी देती है, लेकिन मीरब और मुर्तसिम के दरमियान मोहब्बत पहले से भी ज़्यादा बढ़ जाती है। गो कि मीरब इजहार नहीं करती। मुर्तसिम मीरब को लेकर गांव अपनी ज़मीन दिखाने जाता है और वहां मुर्तसिम काम से गाड़ी से बाहर निकल जाता है और हया को बाहर निकलने से मना कर देता है मीरब को, लेकिन मीरब नहीं मानती। मीरब गाड़ी से उतरकर बकरी के बच्चे के पीछे भागती भागती मलिक की ज़मीनों में निकल जाती है। मलिक जानबूझकर शिकार के बहाने मीरब पर गोली चला देता है। मुर्तसिम ढूंढ ढूंढ कर थक जाता है लेकिन मीरब उसे नहीं मिलती। आखिरकार मीरब बेहोशी की हालत में मिल जाती है और गोली की आवाज़ से डर कर बेहोश हो गई थी। मुर्तसिम ये सब देखकर अपने हवास खो बैठता है। हया को जब होश आ जाता है तो वो देखकर हैरान हो जाती है कि ये सारे लोग यहाँ क्यों जमा हैं। नाज़रीन, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़। टॉमस सीरियल तेरे बिन के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि मुर्तसिब मीरब के दिल जीतने की बार बार कोशिश करता है और कई बार मीरब पिघल भी जाती है, लेकिन मीरब जानबूझकर इजहार नहीं करती क्योंकि उसके आड़े अना आ रही है उसकी। वो दिल ही दिल में मुर्तसिम से मोहब्बत करती है। दूसरी तरफ जब हया एक आमिल के पास जाती है और उसे तावीज़ बनाने का कहती है कि मीरब और मुर्तसिम में लड़ाई हो जाए और उन दोनों में तलाक हो जाए, लेकिन उस तावीज़ का उल्टा असर पड़ता है। आमिल को हया बहुत ज़्यादा पैसे भी देती है, लेकिन मीरब और मुर्तसिम के दरमियान मोहब्बत पहले से भी ज़्यादा बढ़ जाती है। गो कि मीरब इजहार नहीं करती। मुर्तसिम मीरब को लेकर गांव अपनी ज़मीन दिखाने जाता है और वहां मुर्तसिम काम से गाड़ी से बाहर निकल जाता है और हया को बाहर निकलने से मना कर देता है मीरब को, लेकिन मीरब नहीं मानती। मीरब गाड़ी से उतरकर बकरी के बच्चे के पीछे भागती भागती मलिक की ज़मीनों में निकल जाती है। मलिक जानबूझकर शिकार के बहाने मीरब पर गोली चला देता है। मुर्तसिम ढूंढ ढूंढ कर थक जाता है लेकिन मीरब उसे नहीं मिलती। आखिरकार मीरब बेहोशी की हालत में मिल जाती है और गोली की आवाज़ से डर कर बेहोश हो गई थी। मुर्तसिम ये सब देखकर अपने हवास खो बैठता है। हया को जब होश आ जाता है तो वो देखकर हैरान हो जाती है कि ये सारे लोग यहाँ क्यों जमा हैं। नाज़रीन, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़। टॉमस सीरियल तेरे बिन के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि मुर्तसिब मीरब के दिल जीतने की बार बार कोशिश करता है और कई बार मीरब पिघल भी जाती है, लेकिन मीरब जानबूझकर इजहार नहीं करती क्योंकि उसके आड़े अना आ रही है उसकी। वो दिल ही दिल में मुर्तसिम से मोहब्बत करती है। दूसरी तरफ जब हया एक आमिल के पास जाती है और उसे तावीज़ बनाने का कहती है कि मीरब और मुर्तसिम में लड़ाई हो जाए और उन दोनों में तलाक हो जाए, लेकिन उस तावीज़ का उल्टा असर पड़ता है। आमिल को हया बहुत ज़्यादा पैसे भी देती है, लेकिन मीरब और मुर्तसिम के दरमियान मोहब्बत पहले से भी ज़्यादा बढ़ जाती है। गो कि मीरब इजहार नहीं करती। मुर्तसिम मीरब को लेकर गांव अपनी ज़मीन दिखाने जाता है और वहां मुर्तसिम काम से गाड़ी से बाहर निकल जाता है और हया को बाहर निकलने से मना कर देता है मीरब को, लेकिन मीरब नहीं मानती। मीरब गाड़ी से उतरकर बकरी के बच्चे के पीछे भागती भागती मलिक की ज़मीनों में निकल जाती है। मलिक जानबूझकर शिकार के बहाने मीरब पर गोली चला देता है। मुर्तसिम ढूंढ ढूंढ कर थक जाता है लेकिन मीरब उसे नहीं मिलती। आखिरकार मीरब बेहोशी की हालत में मिल जाती है और गोली की आवाज़ से डर कर बेहोश हो गई थी। मुर्तसिम ये सब देखकर अपने हवास खो बैठता है। हया को जब होश आ जाता है
تو وہ دیکھ کر حیران ہو جاتی ہے کہ یہ سارے لوگ یہاں کیوں جمع ہیں۔ ناظرین ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔ ٹامس سیریل 13 بن کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ مرتسب میرب کے دل جیتنے کی بار بار کوشش کرتا ہے اور کئی بار میرب پگھل بھی جاتی ہے، لیکن میرب جان بوجھ کر اظہار نہیں کرتی کیونکہ اس کے آڑے انا آ رہی ہے اس کی۔ وہ دل ہی دل میں مرتسم سے محبت کرتی ہے۔ دوسری طرف جب حیا ایک عامل کے پاس جاتی ہے اور اسے تعویذ بنانے کا کہتی ہے کہ میرب اور مرتسم میں لڑائی ہو جائے اور ان دونوں میں طلاق ہو جائے، لیکن اس تعویذ کا الٹا اثر پڑتا ہے۔ عامل کو حیا بہت زیادہ پیسے بھی دیتی ہے، لیکن میرب اور مرتسم کے درمیان محبت پہلے سے بھی زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ گو کہ میرب اظہار نہیں کرتی۔ مرتسم میرب کو لے کر گاؤں اپنی زمین دکھانے جاتا ہے اور وہاں مرتسم کام سے گاڑی سے باہر نکل جاتا ہے اور حیا کو باہر نکلنے سے منع کر دیتا ہے میرب کو، لیکن میرب نہیں مانتی۔ میرب گاڑی سے اتر کر بکری کے بچے کے پیچھے بھاگتی بھاگتی ملک کی زمینوں میں نکل جاتی ہے۔ ملک جان بوجھ کر شکار کے بہانے میرب پر گولی چلا دیتا ہے۔ مرتسم ڈھونڈ ڈھونڈ کر تھک جاتا ہے لیکن میرب اسے نہیں ملتی۔ آخرکار میرب بے ہوشی کی حالت میں مل جاتی ہے اور گولی کی آواز سے ڈر کر بے ہوش ہو گئی تھی۔ مرتسم یہ سب دیکھ کر اپنے حواس کھو بیٹھتا ہے۔ حیا کو جب ہوش آ جاتا ہے تو وہ دیکھ کر حیران ہو جاتی ہے کہ یہ سارے لوگ یہاں کیوں جمع ہیں۔ ناظرین ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔ ٹامس سیریل 13 بن کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ مرتسب میرب کے دل جیتنے کی بار بار کوشش کرتا ہے اور کئی بار میرب پگھل بھی جاتی ہے، لیکن میرب جان بوجھ کر اظہار نہیں کرتی کیونکہ اس کے آڑے انا آ رہی ہے اس کی۔ وہ دل ہی دل میں مرتسم سے محبت کرتی ہے۔ دوسری طرف جب حیا ایک عامل کے پاس جاتی ہے اور اسے تعویذ بنانے کا کہتی ہے کہ میرب اور مرتسم میں لڑائی ہو جائے اور ان دونوں میں طلاق ہو جائے، لیکن اس تعویذ کا الٹا اثر پڑتا ہے۔ عامل کو حیا بہت زیادہ پیسے بھی دیتی ہے، لیکن میرب اور مرتسم کے درمیان محبت پہلے سے بھی زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ گو کہ میرب اظہار نہیں کرتی۔ مرتسم میرب کو لے کر گاؤں اپنی زمین دکھانے جاتا ہے اور وہاں مرتسم کام سے گاڑی سے باہر نکل جاتا ہے اور حیا کو باہر نکلنے سے منع کر دیتا ہے میرب کو، لیکن میرب نہیں مانتی۔ میرب گاڑی سے اتر کر بکری کے بچے کے پیچھے بھاگتی بھاگتی ملک کی زمینوں میں نکل جاتی ہے۔ ملک جان بوجھ کر شکار کے بہانے میرب پر گولی چلا دیتا ہے۔ مرتسم ڈھونڈ ڈھونڈ کر تھک جاتا ہے لیکن میرب اسے نہیں ملتی۔ آخرکار میرب بے ہوشی کی حالت میں مل جاتی ہے اور گولی کی آواز سے ڈر کر بے ہوش ہو گئی تھی۔ مرتسم یہ سب دیکھ کر اپنے حواس کھو بیٹھتا ہے۔ حیا کو جب ہوش آ جاتا ہے تو وہ دیکھ کر حیران ہو جاتی ہے کہ یہ سارے لوگ یہاں کیوں جمع ہیں۔ ناظرین ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔ ٹامس سیریل 13 بن کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ مرتسب میرب کے دل جیتنے کی بار بار کوشش کرتا ہے اور کئی بار میرب پگھل بھی جاتی ہے، لیکن میرب جان بوجھ کر اظہار نہیں کرتی کیونکہ اس کے آڑے انا آ رہی ہے اس کی۔ وہ دل ہی دل میں مرتسم سے محبت کرتی ہے۔ دوسری طرف جب حیا ایک عامل کے پاس جاتی ہے اور اسے تعویذ بنانے کا کہتی ہے کہ میرب اور مرتسم میں لڑائی ہو جائے اور ان دونوں میں طلاق ہو جائے، لیکن اس تعویذ کا الٹا اثر پڑتا ہے۔ عامل کو حیا بہت زیادہ پیسے بھی دیتی ہے، لیکن میرب اور مرتسم کے درمیان محبت پہلے سے بھی زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ گو کہ میرب اظہار نہیں کرتی۔ مرتسم میرب کو لے کر گاؤں اپنی زمین دکھانے جاتا ہے اور وہاں مرتسم کام سے، گاڑی سے باہر نکل جاتا ہے اور حیا کو باہر نکلنے سے منع کر دیتا ہے میرب کو، لیکن میرب نہیں مانتی۔ میرب گاڑی سے اتر کر بکری کے بچے کے پیچھے بھاگتی بھاگتی ملک کی زمینوں میں نکل جاتی ہے۔ ملک جان بوجھ کر شکار کے بہانے میرب پر گولی چلا دیتا ہے۔ مرتسم ڈھونڈ ڈھونڈ کر تھک جاتا ہے لیکن میرب اسے نہیں ملتی۔ آخرکار میرب بے ہوشی کی حالت میں مل جاتی ہے اور گولی کی آواز سے ڈر کر بے ہوش ہو گئی تھی۔ مرتسم یہ سب دیکھ کر اپنے حواس کھو بیٹھتا ہے۔ حیا کو جب ہوش آ جاتا ہے تو وہ دیکھ کر حیران ہو جاتی ہے کہ یہ سارے لوگ یہاں کیوں جمع ہیں۔ ناظرین ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔ ٹامس سیریل 13 بن کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ مرتسب میرب کے دل جیت
लेकिन میرب نہیں مانتی۔ میرب گاڑی سے اتر کر بکری کے بچے کے پیچھے بھاگتے بھاگتے ملک کی زمینوں میں نکل جاتی ہے۔ ملک جان بوجھ کر شکار کے بہانے میرب پر گولی چلا دیتا ہے۔ مرتسم ڈھونڈ ڈھونڈ کر تھک جاتا ہے لیکن میرب اسے نہیں ملتی۔ آخرکار میرب بے ہوشی کی حالت میں مل جاتی ہے اور گولی کی آواز سے ڈر کر بے ہوش ہو گئی تھی۔ مرتسم یہ سب دیکھ کر اپنے حواس کھو بیٹھتا ہے۔ حیا کو جب ہوش آ جاتا ہے تو وہ دیکھ کر حیران ہو جاتی ہے کہ یہ سارے لوگ یہاں کیوں جمع ہیں۔ ناظرین ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔ تومس سیریل تیرے بن کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ مرتسب میرب کے دل جیتنے کی بار بار کوشش کرتا ہے اور کئی بار میرب پگھل بھی جاتی ہے، لیکن میرب جان بوجھ کر اظہار نہیں کرتی کیونکہ اس کے آڑے انا آ رہی ہے اس کی۔ وہ دل ہی دل میں مرتسم سے محبت کرتی ہے۔ دوسری طرف جب حیا ایک عامل کے پاس جاتی ہے اور اسے تعویذ بنانے کا کہتی ہے کہ میرب اور مرتسم میں لڑائی ہو جائے اور ان دونوں میں طلاق ہو جائے، لیکن اس تعویذ کا الٹا اثر پڑتا ہے۔ عامل کو حیا بہت زیادہ پیسے بھی دیتی ہے لیکن میرب اور مرتسم کے درمیان محبت پہلے سے بھی زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ گو کہ میرب اظہار نہیں کرتی۔ مرتسم میرب کو لے کر گاؤں اپنی زمین دکھانے جاتا ہے اور وہاں مرتسم کام سے گاڑی سے باہر نکل جاتا ہے اور حیا کو باہر نکلنے سے منع کر دیتا ہے۔ میرب کو
لیکن میرب نہیں مانتی۔ میرب گاڑی سے اتر کر بکری کے بچے کے پیچھے بھاگتی بھاگتی ملک کی زمینوں میں نکل جاتی ہے۔ ملک جان بوجھ کر شکار کے بہانے میرب پر گولی چلا دیتا ہے۔ مرتسم ڈھونڈ ڈھونڈ کر تھک جاتا ہے لیکن میرب اسے نہیں ملتی۔ آخرکار میرب بے ہوشی کی حالت میں مل جاتی ہے اور گولی کی آواز سے ڈر کر بے ہوش ہو گئی تھی۔ مرتسم یہ سب دیکھ کر اپنے حواس کھو بیٹھتا ہے۔ حیا کو جب ہوش آ جاتا ہے تو وہ دیکھ کر حیران ہو جاتی ہے کہ یہ سارے لوگ یہاں کیوں جمع ہیں۔ ناظرین ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔ تومس سیریل 13 بن کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ مرتسب میرب کے دل جیتنے کی بار بار کوشش کرتا ہے اور کئی بار میرب پگھل بھی جاتی ہے، لیکن میرب جان بوجھ کر اظہار نہیں کرتی کیونکہ اس کے آڑے انا آ رہی ہے وہ دل ہی دل میں مرتسم سے محبت کرتی ہے۔ دوسری طرف جب حیا ایک عامل کے پاس جاتی ہے اور اسے تعویذ بنانے کا کہتی ہے کہ میرب اور مرتسم میں لڑائی ہو جائے اور ان دونوں میں طلاق ہو جائے، لیکن اس تعویذ کا الٹا اثر پڑتا ہے۔ عامل کو حیا بہت زیادہ پیسے بھی دیتی ہے، لیکن میرب اور مرتسم کے درمیان محبت پہلے سے بھی زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ گو کہ میرب اظہار نہیں کرتی۔ مرتسم میرب کو لے کر گاؤں اپنی زمین دکھانے جاتا ہے اور وہاں مرتسم کام سے گاڑی سے باہر نکل جاتا ہے اور حیا کو باہر نکلنے سے منع کر دیتا ہے میرب کو، لیکن میرب نہیں مانتی۔ میرب گاڑی سے اتر کر بکری کے بچے کے پیچھے بھاگتی بھاگتی ملک کی زمینوں میں نکل جاتی ہے۔ ملک جان بوجھ کر شکار کے بہانے میرب پر گولی چلا دیتا ہے۔ مرتسم ڈھونڈ ڈھونڈ کر تھک جاتا ہے لیکن میرب اسے نہیں ملتی۔ آخرکار میرب بے ہوشی کی حالت میں مل جاتی ہے اور گولی کی آواز سے ڈر کر بے ہوش ہو گئی تھی۔ مرتسم یہ سب دیکھ کر اپنے حواس کھو بیٹھتا ہے۔ حیا کو جب ہوش آ جاتا ہے تو وہ دیکھ کر حیران ہو جاتی ہے کہ یہ سارے لوگ یہاں کیوں جمع ہیں۔ ناظرین ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔ تومس سیریل 13 بن کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ مرتسب میرب کے دل جیتنے کی بار بار کوشش کرتا ہے اور کئی بار میرب پگھل بھی جاتی ہے، لیکن میرب جان بوجھ کر اظہار نہیں کرتی کیونکہ اس کے آڑے انا آ رہی ہے وہ دل ہی دل میں مرتسم سے محبت کرتی ہے۔ دوسری طرف جب حیا ایک عامل کے پاس جاتی ہے اور اسے تعویذ بنانے کا کہتی ہے کہ میرب اور مرتسم میں لڑائی ہو جائے اور ان دونوں میں طلاق ہو جائے، لیکن اس تعویذ کا الٹا اثر پڑتا ہے۔ عامل کو حیا بہت زیادہ پیسے بھی دیتی ہے، لیکن میرب اور مرتسم کے درمیان محبت پہلے سے بھی زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ گو کہ میرب اظہار نہیں کرتی۔ مرتسم میرب کو لے کر گاؤں اپنی زمین دکھانے جاتا ہے اور وہاں مرتسم کام سے گاڑی سے باہر نکل جاتا ہے اور حیا کو باہر نکلنے سے منع کر دیتا ہے میرب کو، لیکن میرب نہیں مانتی۔ میرب گاڑی سے اتر کر بکری کے بچے کے پیچھے بھاگتی بھاگتی ملک کی زمینوں میں نکل جاتی ہے۔ ملک جان بوجھ کر شکار کے بہانے میرب پر گولی چلا دیتا ہے۔ مرتسم ڈھونڈ ڈھونڈ کر تھک جاتا ہے لیکن میرب اسے نہیں ملتی۔ آخرکار میرب بے ہوشی کی حالت میں مل جاتی ہے اور گولی کی آواز سے ڈر کر بے ہوش ہو گئی تھی۔ مرتسم یہ سب دیکھ کر اپنے حواس کھو بیٹھتا ہے۔ حیا کو جب ہوش آ جاتا ہے تو وہ دیکھ کر حیران ہو جاتی ہے کہ یہ سارے لوگ یہاں کیوں جمع ہیں۔ ناظرین ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔ تومس سیریل 13 بن کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ مرتسب میرب کے دل جیتنے کی بار بار کوشش کرتا ہے اور کئی بار میرب پگھل بھی جاتی ہے، لیکن میرب جان بوجھ کر اظہار نہیں کرتی کیونکہ اس کے آڑے انا آ رہی ہے وہ دل ہی دل میں مرتسم سے محبت کرتی ہے۔ دوسری طرف جب حیا ایک عامل کے پاس جاتی ہے اور اسے تعویذ بنانے کا کہتی ہے کہ میرب اور مرتسم میں لڑائی ہو جائے اور ان دونوں میں طلاق ہو جائے، لیکن اس تعویذ کا الٹا اثر پڑتا ہے۔ عامل کو حیا بہت زیادہ پیسے بھی دیتی ہے، لیکن میرب اور مرتسم کے درمیان محبت پہلے سے بھی زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ گو کہ میرب اظہار نہیں کرتی۔ مرتسم میرب کو لے کر گاؤں اپنی زمین دکھانے جاتا ہے اور وہاں مرتسم کام سے گاڑی سے باہر نکل جاتا ہے اور حیا کو باہر نکلنے سے منع کر دیتا ہے میرب کو، لیکن میرب نہیں مانتی۔ میرب گاڑی سے اتر کر بکری کے بچے کے پیچھے بھاگتی بھاگتی ملک کی زمینوں میں نکل جاتی ہے۔ ملک جان بوجھ کر شکار کے بہانے میرب پر گولی چلا دیتا ہے۔ مرتسم ڈھونڈ ڈھونڈ کر تھک جاتا ہے لیکن میرب اسے نہیں ملتی۔ آخرکار میرب بے ہوشی کی حالت میں مل جاتی ہے اور گولی کی آواز سے ڈر کر بے ہوش ہو گئی تھی۔ مرتسم یہ سب دیکھ کر اپنے حواس کھو بیٹھتا ہے۔ حیا کو جب ہوش آ جاتا ہے تو وہ دیکھ کر حیران ہو جاتی ہے کہ یہ سارے لوگ یہاں کیوں جمع ہیں۔ ناظرین ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔ تومس سیریل 13 بن کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ مرتسب میرب کے دل جیتنے کی بار بار کوشش کرتا ہے اور کئی بار میرب پگھل بھی جاتی ہے، لیکن میرب جان بوجھ کر اظہار نہیں کرتی کیونکہ اس کے آڑے انا آ رہی ہے وہ دل ہی دل میں مرتسم سے محبت کرتی ہے۔ دوسری طرف جب حیا ایک عامل کے پاس جاتی ہے اور اسے تعویذ بنانے کا کہتی ہے کہ
میرب اور مرتسم میں لڑائی ہو جائے اور ان دونوں میں طلاق ہو جائے، لیکن اس تعویذ کا الٹا اثر پڑتا ہے۔ عامل کو حیا بہت زیادہ پیسے بھی دیتی ہے، لیکن میرب اور مرتسم کے درمیان محبت پہلے سے بھی زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ گو کہ میرب اظہار نہیں کرتی۔ مرتسم میرب کو لے کر گاؤں اپنی زمین دکھانے جاتا ہے اور وہاں مرتسم کام سے گاڑی سے باہر نکل جاتا ہے اور حیا کو باہر نکلنے سے منع کر دیتا ہے میرب کو، لیکن میرب نہیں مانتی۔ میرب گاڑی سے اتر کر بکری کے بچے کے پیچھے بھاگتی بھاگتی ملک کی زمینوں میں نکل جاتی ہے۔ ملک جان بوجھ کر شکار کے بہانے میرب پر گولی چلا دیتا ہے۔ مرتسم ڈھونڈ ڈھونڈ کر تھک جاتا ہے لیکن میرب اسے نہیں ملتی۔ آخرکار میرب بے ہوشی کی حالت میں مل جاتی ہے اور گولی کی آواز سے ڈر کر بے ہوش ہو گئی تھی۔ مرتسم یہ سب دیکھ کر اپنے حواس کھو بیٹھتا ہے۔ حیا کو جب ہوش آ جاتا ہے تو وہ دیکھ کر حیران ہو جاتی ہے کہ یہ سارے لوگ یہاں کیوں جمع ہیں۔ ناظرین ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔ تومس سیریل تیرے بن کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ مرتسم میرب کے دل جیتنے کی بار بار کوشش کرتا ہے اور کئی بار میرب پگھل بھی جاتی ہے، لیکن میرب جان بوجھ کر اظہار نہیں کرتی کیونکہ اس کے آڑے انا آ رہی ہے اس کی۔ وہ دل ہی دل میں مرتسم سے محبت کرتی ہے۔ دوسری طرف جب حیا ایک عامل کے پاس جاتی ہے اور اسے تعویذ بنانے کا کہتی ہے کہ میرب اور مرتسم میں لڑائی ہو جائے اور ان دونوں میں طلاق ہو جائے، لیکن اس تعویذ کا الٹا اثر پڑتا ہے۔ عامل کو حیا بہت زیادہ پیسے بھی دیتی ہے، لیکن میرب اور مرتسم کے درمیان محبت پہلے سے بھی زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ گو کہ میرب اظہار نہیں کرتی۔ مرتسم میرب کو لے کر گاؤں اپنی زمین دکھانے جاتا ہے اور وہاں مرتسم کام سے گاڑی سے باہر نکل جاتا ہے اور حیا کو باہر نکلنے سے منع کر دیتا ہے میرب کو، لیکن میرب نہیں مانتی۔ میرب گاڑی سے اتر کر بکری کے بچے کے پیچھے بھاگتی بھاگتی ملک کی زمینوں میں نکل جاتی ہے۔ ملک جان بوجھ کر شکار کے بہانے میرب پر گولی چلا دیتا ہے۔ مرتسم ڈھونڈ ڈھونڈ کر تھک جاتا ہے لیکن میرب اسے نہیں ملتی۔ آخرکار میرب بے ہوشی کی حالت میں مل جاتی ہے اور گولی کی آواز سے ڈر کر بے ہوش ہو گئی تھی۔ مرتسم یہ سب دیکھ کر اپنے حواس کھو بیٹھتا ہے۔ حیا کو جب ہوش آ جاتا ہے تو وہ دیکھ کر حیران ہو جاتی ہے کہ یہ سارے لوگ یہاں کیوں جمع ہیں۔ ناظرین ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔ تومس سیریل تیرے بن کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ مرتسم میرب کے دل جیتنے کی بار بار کوشش کرتا ہے اور کئی بار میرب پگھل بھی جاتی ہے، لیکن میرب جان بوجھ کر اظہار نہیں کرتی کیونکہ اس کے آڑے انا آ رہی ہے اس کی۔ وہ دل ہی دل میں مرتسم سے محبت کرتی ہے۔ دوسری طرف جب حیا ایک عامل کے پاس جاتی ہے اور اسے تعویذ بنانے کا کہتی ہے کہ میرب اور مرتسم میں لڑائی ہو جائے اور ان دونوں میں طلاق ہو جائے، لیکن اس تعویذ کا الٹا اثر پڑتا ہے۔ عامل کو حیا بہت زیادہ پیسے بھی دیتی ہے، لیکن میرب اور مرتسم کے درمیان محبت پہلے سے بھی زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ گو کہ میرب اظہار نہیں کرتی۔ مرتسم میرب کو لے کر گاؤں اپنی زمین دکھانے جاتا ہے اور وہاں مرتسم کام سے گاڑی سے باہر نکل جاتا ہے اور حیا کو باہر نکلنے سے منع کر دیتا ہے میرب کو، لیکن میرب نہیں مانتی۔ میرب گاڑی سے اتر کر بکری کے بچے کے پیچھے بھاگتی بھاگتی ملک کی زمینوں میں نکل جاتی ہے۔ ملک جان بوجھ کر شکار کے بہانے میرب پر گولی چلا دیتا ہے۔ مرتسم ڈھونڈ ڈھونڈ کر تھک جاتا ہے لیکن میرب اسے نہیں ملتی۔ آخرکار میرب بے ہوشی کی حالت میں مل جاتی ہے اور گولی کی آواز سے ڈر کر بے ہوش ہو گئی تھی۔ مرتسم یہ سب دیکھ کر اپنے حواس کھو بیٹھتا ہے۔ حیا کو جب ہوش آ جاتا ہے تو وہ دیکھ کر حیران ہو جاتی ہے کہ یہ سارے لوگ یہاں کیوں جمع ہیں۔ ناظرین ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔ تومس سیریل تیرے بن کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ مرتسم میرب کے دل جیتنے کی بار بار کوشش کرتا ہے اور کئی بار میرب پگھل بھی جاتی ہے، لیکن میرب جان بوجھ کر اظہار نہیں کرتی کیونکہ اس کے آڑے انا آ رہی ہے اس کی۔ وہ دل ہی دل میں مرتسم سے محبت کرتی ہے۔ دوسری طرف جب حیا ایک عامل کے پاس جاتی ہے اور اسے تعویذ بنانے کا کہتی ہے کہ میرب اور مرتسم میں لڑائی ہو جائے اور ان دونوں میں طلاق ہو جائے، لیکن اس تعویذ کا الٹا اثر پڑتا ہے۔ عامل کو حیا بہت زیادہ پیسے بھی دیتی ہے، لیکن میرب اور مرتسم کے درمیان محبت پہلے سے بھی زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ گو کہ میرب اظہار نہیں کرتی۔ مرتسم میرب کو لے کر گاؤں اپنی زمین دکھانے جاتا ہے اور وہاں مرتسم کام سے گاڑی سے باہر نکل جاتا ہے اور حیا کو باہر نکلنے سے منع کر دیتا ہے میرب کو، لیکن میرب نہیں مانتی۔ میرب گاڑی سے اتر کر بکری کے بچے کے پیچھے بھاگتی بھاگتی ملک کی زمینوں میں نکل جاتی ہے۔ ملک جان بوجھ کر شکار کے بہانے میرب پر گولی چلا دیتا ہے۔ مرتسم ڈھونڈ ڈھونڈ کر تھک جاتا ہے لیکن میرب اسے نہیں ملتی۔ آخرکار میرب بے ہوشی کی حالت میں مل جاتی ہے اور گولی کی آواز سے ڈر کر بے ہوش ہو گئی تھی۔ مرتسم یہ سب دیکھ کر اپنے حواس کھو بیٹھتا ہے۔ حیا کو جب ہوش آ جاتا ہے
तो वो देखकर हैरान हो जाती है कि ये सारे लोग यहाँ क्यों जमा हैं। नाज़रीन वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़। टॉमस सीरियल तेरेबिन के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि मुर्तसिब मीरब के दिल जीतने की बार बार कोशिश करता है और कई बार मीरब पिघल भी जाती है, लेकिन मीरब जानबूझकर इजहार नहीं करती क्योंकि उसके आड़े अना आ रही है उसकी। वो दिल ही दिल में मुर्तसिम से मोहब्बत करती है। दूसरी तरफ जब हया एक कामिल के पास जाती है और उसे तावीज़ बनाने का कहती है कि मीरब और मुर्तसिम में लड़ाई हो जाए और उन दोनों में तलाक हो जाए, लेकिन उस तावीज़ का उल्टा असर पड़ता है। आमिल को हया बहुत ज़्यादा पैसे भी देती है, लेकिन मीरब और मुर्तसिम के दरमियान मोहब्बत पहले से भी ज़्यादा बढ़ जाती है। गो कि मीरब इजहार नहीं करती। मुर्तसिम मीरब को लेकर गांव अपनी ज़मीन दिखाने जाता है और वहां मुर्तसिम काम से गाड़ी से बाहर निकल जाता है और हया को बाहर निकलने से मना कर देता है मीरब को, लेकिन मीरब नहीं मानती। मीरब गाड़ी से उतरकर बकरी के बच्चे के पीछे भागती भागती मलिक की ज़मीनों में निकल जाती है। मलिक जानबूझकर शिकार के बहाने मीरब पर गोली चला देता है। मुर्तसिम ढूंढ ढूंढ कर थक जाता है, लेकिन मीरब उसे नहीं मिलती। आखिरकार मीरब बेहोशी की हालत में मिल जाती है और गोली की आवाज़ से डर कर बेहोश हो गई थी। मुर्तसिम ये सब देखकर अपने हवास खो बैठता है। हया को जब होश आ जाता है तो वो देखकर हैरान हो जाती है कि ये सारे लोग यहाँ क्यों जमा हैं। नाज़रीन वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़। टॉमस सीरियल तेरेबिन के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि मुर्तसिब मीरब के दिल जीतने की बार बार कोशिश करता है और कई बार मीरब पिघल भी जाती है, लेकिन मीरब जानबूझकर इजहार नहीं करती क्योंकि उसके आड़े अना आ रही है उसकी। वो दिल ही दिल में मुर्तसिम से मोहब्बत करती है। दूसरी तरफ जब हया एक कामिल के पास जाती है और उसे तावीज़ बनाने का कहती है कि मीरब और मुर्तसिम में लड़ाई हो जाए और उन दोनों में तलाक हो जाए, लेकिन उस तावीज़ का उल्टा असर पड़ता है। आमिल को हया बहुत ज़्यादा पैसे भी देती है, लेकिन मीरब और मुर्तसिम के दरमियान मोहब्बत पहले से भी ज़्यादा बढ़ जाती है। गो कि मीरब इजहार नहीं करती। मुर्तसिम मीरब को लेकर गांव अपनी ज़मीन दिखाने जाता है और वहां मुर्तसिम काम से गाड़ी से बाहर निकल जाता है और हया को बाहर निकलने से मना कर देता है मीरब को, लेकिन मीरब नहीं मानती। मीरब गाड़ी से उतरकर बकरी के बच्चे के पीछे भागती भागती मलिक की ज़मीनों में निकल जाती है। मलिक जानबूझकर शिकार के बहाने मीरब पर गोली चला देता है। मुर्तसिम ढूंढ ढूंढ कर थक जाता है, लेकिन मीरब उसे नहीं मिलती। आखिरकार मीरब बेहोशी की हालत में मिल जाती है और गोली की आवाज़ से डर कर बेहोश हो गई थी। मुर्तसिम ये सब देखकर अपने हवास खो बैठता है। हया को जब होश आ जाता है तो वो देखकर हैरान हो जाती है कि ये सारे लोग यहाँ क्यों जमा हैं। नाज़रीन वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़। टॉमस सीरियल तेरेबिन के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि मुर्तसिब मीरब के दिल जीतने की बार बार कोशिश करता है और कई बार मीरब पिघल भी जाती है, लेकिन मीरब जानबूझकर इजहार नहीं करती क्योंकि उसके आड़े अना आ रही है उसकी। वो दिल ही दिल में मुर्तसिम से मोहब्बत करती है। दूसरी तरफ जब हया एक कामिल के पास जाती है और उसे तावीज़ बनाने का कहती है कि मीरब और मुर्तसिम में लड़ाई हो जाए और उन दोनों में तलाक हो जाए, लेकिन उस तावीज़ का उल्टा असर पड़ता है। आमिल को हया बहुत ज़्यादा पैसे भी देती है, लेकिन मीरब और मुर्तसिम के दरमियान मोहब्बत पहले से भी ज़्यादा बढ़ जाती है। गो कि मीरब इजहार नहीं करती। मुर्तसिम मीरब को लेकर गांव अपनी ज़मीन दिखाने जाता है और वहां मुर्तसिम काम से गाड़ी से बाहर निकल जाता है और हया को बाहर निकलने से मना कर देता है मीरब को, लेकिन मीरब नहीं मानती। मीरब गाड़ी से उतरकर बकरी के बच्चे के पीछे भागती भागती मलिक की ज़मीनों में निकल जाती है। मलिक जानबूझकर शिकार के बहाने मीरब पर गोली चला देता है। मुर्तसिम ढूंढ ढूंढ कर थक जाता है, लेकिन मीरब उसे नहीं मिलती। आखिरकार मीरब बेहोशी की हालत में मिल जाती है और गोली की आवाज़ से डर कर बेहोश हो गई थी। मुर्तसिम ये सब देखकर अपने हवास खो बैठता है। हया को जब होश आ जाता है तो वो देखकर हैरान हो जाती है कि ये सारे लोग यहाँ क्यों जमा हैं। नाज़रीन वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़। टॉमस सीरियल तेरेबिन के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि मुर्तसिब मीरब के दिल जीतने की बार बार कोशिश करता है और कई बार मीरब पिघल भी जाती है, लेकिन मीरब जानबूझकर इजहार नहीं करती क्योंकि उसके आड़े अना आ रही है उसकी। वो दिल ही दिल में मुर्तसिम से मोहब्बत करती है। दूसरी तरफ जब हया एक कामिल के पास जाती है और उसे तावीज़ बनाने का कहती है कि मीरब और मुर्तसिम में लड़ाई हो जाए और उन दोनों में तलाक हो जाए, लेकिन उस तावीज़ का उल्टा असर पड़ता है। आमिल को हया बहुत ज़्यादा पैसे भी देती है, लेकिन मीरब और मुर्तसिम के दरमियान मोहब्बत पहले से भी ज़्यादा बढ़ जाती है। गो कि मीरब इजहार नहीं करती। मुर्तसिम मीरब को लेकर गांव अपनी ज़मीन दिखाने जाता है और वहां मुर्तसिम काम से गाड़ी से
باہر نکل جاتا ہے اور حیا کو باہر نکلنے سے منع کر دیتا ہے میرب کو، لیکن میرب نہیں مانتی۔ میرب گاڑی سے اتر کر بکری کے بچے کے پیچھے بھاگتی بھاگتی ملک کی زمینوں میں نکل جاتی ہے۔ ملک جان بوجھ کر شکار کے بہانے میرب پر گولی چلا دیتا ہے۔ مرتسم ڈھونڈ ڈھونڈ کر تھک جاتا ہے لیکن میرب اسے نہیں ملتی۔ آخرکار میرب بے ہوشی کی حالت میں مل جاتی ہے اور گولی کی آواز سے ڈر کر بے ہوش ہو گئی تھی۔ مرتسم یہ سب دیکھ کر اپنے حواس کھو بیٹھتا ہے۔ حیا کو جب ہوش آ جاتا ہے تو وہ دیکھ کر حیران ہو جاتی ہے کہ یہ سارے لوگ یہاں کیوں جمع ہیں۔ ناظرین ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔ ٹامس سیریل 13 بن کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ مرتسم میرب کے دل جیتنے کی بار بار کوشش کرتا ہے اور کئی بار میرب پگھل بھی جاتی ہے، لیکن میرب جان بوجھ کر اظہار نہیں کرتی کیونکہ اس کے آڑے انا آ رہی ہے اس کی۔ وہ دل ہی دل میں مرتسم سے محبت کرتی ہے۔ دوسری طرف جب حیا ایک عامل کے پاس جاتی ہے اور اسے تعویذ بنانے کا کہتی ہے کہ میرب اور مرتسم میں لڑائی ہو جائے اور ان دونوں میں طلاق ہو جائے، لیکن اس تعویذ کا الٹا اثر پڑتا ہے۔ عامل کو حیا بہت زیادہ پیسے بھی دیتی ہے لیکن میرب اور مرتسم کے درمیان محبت پہلے سے بھی زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ گو کہ میرب اظہار نہیں کرتی۔ مرتسم میرب کو لے کر گاؤں اپنی زمین دکھانے جاتا ہے اور وہاں مرتسم کام سے گاڑی سے باہر نکل جاتا ہے اور حیا کو باہر نکلنے سے منع کر دیتا ہے میرب کو، لیکن میرب نہیں مانتی۔ میرب گاڑی سے اتر کر بکری کے بچے کے پیچھے بھاگتی بھاگتی ملک کی زمینوں میں نکل جاتی ہے۔ ملک جان بوجھ کر شکار کے بہانے میرب پر گولی چلا دیتا ہے۔ مرتسم ڈھونڈ ڈھونڈ کر تھک جاتا ہے لیکن میرب اسے نہیں ملتی۔ آخرکار میرب بے ہوشی کی حالت میں مل جاتی ہے اور گولی کی آواز سے ڈر کر بے ہوش ہو گئی تھی۔ مرتسم یہ سب دیکھ کر اپنے حواس کھو بیٹھتا ہے۔ حیا کو جب ہوش آ جاتا ہے تو وہ دیکھ کر حیران ہو جاتی ہے کہ یہ سارے لوگ یہاں کیوں جمع ہیں۔ ناظرین ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔ ٹامس سیریل 13 بن کے آنے والے ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ مرتسم میرب کے دل جیتنے کی بار بار کوشش کرتا ہے اور کئی بار میرب پگھل بھی جاتی ہے، لیکن میرب جان بوجھ کر اظہار نہیں کرتی کیونکہ اس کے آڑے انا آ رہی ہے اس کی۔ وہ دل ہی دل میں مرتسم سے محبت کرتی ہے۔ دوسری طرف جب حیا ایک عامل کے پاس جاتی ہے اور اسے تعویذ بنانے کا کہتی ہے کہ میرب اور مرتسم میں لڑائی ہو جائے اور ان دونوں میں طلاق ہو جائے، لیکن اس تعویذ کا الٹا اثر پڑتا ہے۔ عامل کو حیا بہت زیادہ پیسے بھی دیتی ہے لیکن میرب اور مرتسم کے درمیان محبت پہلے سے بھی زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ گو کہ میرب اظہار نہیں کرتی۔ مرتسم میرب کو لے کر گاؤں اپنی زمین دکھانے جاتا ہے اور وہاں مرتسم کام سے گاڑی سے باہر نکل جاتا ہے اور حیا کو باہر نکلنے سے منع کر دیتا ہے میرب کو، لیکن میرب نہیں مانتی۔ میرب گاڑی سے اتر کر بکری کے بچے کے پیچھے بھاگتی بھاگتی ملک کی زمینوں میں نکل جاتی ہے۔ ملک جان بوجھ کر